अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप जी देखें माशाल्लाह से पत्तों की खूबसूरती, इस खूबसूरत दरवाज़ा जो 4 बाज़ारों को लगता था। और ये हिंदुस्तान और पाकिस्तान जब इकट्ठे थे तब ये सिखों के दौर का था और बहुत खूबसूरत लग रहा था, एक अलग ही नज़ारा था। यानी कि इसका गेट को देखने का एक अलग नज़ारा था। लेकिन जो आपको पहले भी हम आपके साथ शेयर कर चुके हैं, जो बाज़ार का हाल हो चुका है और जो बेचारे लोगों के कारोबार का बुरा हशर हो चुका है। तो उनका उनसे ही पूछे जिन्होंने करोड़ों करोड़ों के कारोबार पे पैसा लगाया और फिर उनकी तबाही अपनी आँखों से देखी, बेबसी उनकी बेचारों की। बहुत ज़्यादा दुख हुआ। और ये गला मंडी जहाँ पे लोग अपने गुड़ शक्कर और वो रेड का मिर्चें जो उनसी होती हैं यानी सुरख मिर्चें, वो सारे लगा लगू कर बैठते थे यहाँ पे। और बड़ा ही मतलब एक स्टैंड था इधर। पहले इधर प्लास्टिक के बर्तनों की बहुत ज़्यादा दुकानें होती थी, जो साल 2 साल पहले आग लग गई, पता नहीं किस वजह से लगी। हर बंदा हमारे शहर का परेशान, जिसकी नहीं भी दुकान हटी वो भी परेशान कि कहीं ना हमें आकर ना कुछ कर कह दें, हमारी दुकान ना चली जाए। हर बंदा परेशान, बुरे हाल। और कुछ लोग तो देखने के लिए आए कि देखें कहाँ पे क्या कुछ कर कर गए हैं। सुनने में आया है कि पत्तों की शहर का बहुत बुरा हाल हो गया है। वाकई में भी ये तो उजड़ गया, हमारा शहर की जो रौनक थी, ये खोखा जात जो उनसे थे। इधर रौनक थी, छोटे छोटे स्टॉल लगे हुए थे, अमीर गरीब सब लेते थे, सब ही यहाँ से शॉपिंग करते थे। बहुत प्यारा लगता था, ये बाज़ार की रौनक थी। कुछ अब अमीर भी वैसे, क्योंकि इतनी महंगाई हमारे मुल्क में हो चुकी है जिसकी कोई इंतहा नहीं। हर बंदा वो कहता है कि भी मियाना रवैया रख कर हम चलें। ये देखें दुकानें खुली भी हैं होने के बावजूद दुकानें, लेकिन दिल नहीं कर रहा था। बड़ा ही दुख। एक मेरा तो एक एक पाँव जो सा था ना, वो मन मन का हो गया कि मैं कैसे उठाऊं और कैसे देखूं। और मैं बड़ा ही परेशान। और मैं फिर वीडियो शूट साथ में करती, ये हमारा काम भी है। तो इधर से अत्थर ने कुछ, मैंने कहा मेरी भाई हिम्मत नहीं है, कुछ आप बना लो कुछ। मैं ये देखें जो मेरे भाई के खोखा था वो भी ख़त्म हो गया। वो अपना भी देख रहा था, दिखा रहा था, और मैं उसका भी देख रही थी। क्या बुरे हाल बन के दिहाड़े वो हिसाब हो गया। तो मरियम क्या जाने हैं, मरियम नवाज़ क्या जाने कि किसी के दिल, किसी के कोई गरीब है, कोई अमीर है, कोई कैसे, जिसकी दुकान गई, जिसके घर चलता था, जिसके मुलाज़म का घर भी साथ चलता था। कई कई मुलाज़मों का दुकान से वो पे वगैरह निकालते थे, लेते थे, तो घर चलते थे। तो क्या गुज़रती, क्या बीतती है वो क्या जाने हैं। तो ये तो वो हिसाब हो गया, बंदर की जाने अदरक का स्वाद। तो कुछ भी ना मिला, कुछ ना। फिर मुझे थोड़ा सा काम था, मैं आ गई इधर हार थक के ये बाज़ार में। तो इस बाज़ार से जब मैं आई हूँ तो कुछ सामान मैंने ख़रीदा, कुछ लेना था जी। ये फिर सहूलत बाज़ार का तो आपको पता ही है कि कैसे है। फिर मैं यहाँ पे खड़ी और अत्थर कोई अपने दोस्त के साथ बातचीत करने लग गया। और इधर हमने तो सामान लेना था, तो कुछ मुझे ज़्यादा ही था बाज़ार में। लेकिन बाज़ार की हालत और रास्ता ना मिलने की वजह से और कुछ दुकानें सारी ख़त्म हुई पड़ी थी, उसकी वजह से फिर मैं कुछ भी ना ले सकी। और सहूलत बाज़ार रात हो गई थी, सहूलत बाज़ार फिर आ गए और थोड़ा बहुत सामान लिया। और मैंने कहा देखते हैं, चेक करते हैं, क्योंकि आप लोग में पहले भी हमें कहा था कि आपने हमें सहूलत बाज़ार का तो विज़िट करवा दिया, लेकिन रेट नहीं बताया। भाई रेट इनके खुद के ही हैं, कोई इतने ख़ास रेटों में कोई फ़र्क नहीं है। मेरे ख़्याल में बाहर वाले तो कोई लेस कर देती हैं, इधर कोई मेरे ख़्याल में कोई लेस नहीं है।
میں آپ کو پہلے بھی بتا چکی ہوں، اب بھی بتا رہی ہوں کہ کوئی مجھے فرق نہیں پڑا کہ کوئی چیز وہ کہندے نا پنجابی چ لگی لائی جاندے، وہ حساب ہے لگی لائی جاندے، جتھوں جویں دا گاہک ملدا ہے وہ دیکھتے ہیں کہ یہ ہوشیار ہے گاہک، یہ چلاک ہوشیار ہے، اس کو ریٹوں کا پتہ ہے، تو پھر وہ مناسب کر دیتے ہیں، اور اگر نہیں ہے تو وہ پھر جو ہے وہ ادھر سے وہی حساب لگی لائی جانا، ٹھیک ہے۔ ادھر میں نے بل بنایا اور ہم بل بنایا اور دیکھتے ہیں کہ کیسا ہے، پھر میں نے سارا تھوڑا سا سامان تھا، میں نے کہا دیکھتی ہوں کہ کیا کچھ ہے، یہ تھوڑا سا سامان تھا جو میرا ختم ہوا تھا، میں نے کہا وہاں سے بھی لینا ہے تو ادھر سے اسی اسٹور سے ادھر سے ہی لے لیتے بازار سے، اور کچھ سبزی وغیرہ تھی وہ لینی تھی، تو میں نے کہا یہاں سے لے کر چیک کرتے ہیں۔ اور آپ لوگوں نے ہمیں پہلے کہا تھا کہ بھی آپ نے ریٹ نہیں بتائے، تو بھائی کوئی فرق نہیں ہے ریٹوں کا، ساتھ ہی ہمارے منڈی ہے اور ساتھ ہی یہاں پہ منڈی میں تھوڑا فرق ہے، مطلب کہ کم ہی ہے میرے، اور ادھر اپنا انہوں نے کرایہ بھی تو دینا، یہ حساب ہو جاتا ہے، انہوں نے رینٹ دینا گورنمنٹ کو، یہ مفت بری میں تو بیٹھے نہیں بیچارے ہوئے، اور پھر ہمیں وہی آ جاتا ہے کہ بھی انہوں نے بھی تو 4 آنے کمانے ہیں، تو پھر ہی کہیں سے کرایہ وغیرہ بھرنا ہے، کوئی اپنے گھر کا بھی چلانا ہے، ان کا کون سا ہے، کوئی 5 7 کاروبار ہیں جو ہے، لیکن جو ہے میں بھائی کچھ کہہ نہیں سکتی، جو پتہ ہے وہ مجھے پتہ ہی ہے۔ اور یہ آج کا ہمارا چھوٹا سا ولاگ ہے، دکھ بھرا بھی، اور کچھ بس زیادہ دکھ بھرا ہی ہے، ٹھیک ہے۔ تو آپ لوگ جنہوں نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ لوگ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، بہت شکریہ آپ لوگوں کا، اور جو میرے ویڈیو دیکھتے ہیں لائک کرتے ہیں ان کا بھی شکریہ، اللہ ان کو بھی جزا دے۔ اور یہ پیڑے دندا والا نہیں سفید ہی دانت ہے، یہ دانت دکھا رہا تھا، چھیڑ رہا تھا، کہتا میری بھی ویڈیو مجھے بھی ولاگ میں لے، اور تو ہم نے اس کو ویڈیو میں لے لیا ولاگ میں۔ اور تو جنہوں نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ مہربانی ہے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اور ہماری ویڈیو کو لائک کیا کریں، شیئر کیا کریں، اور اچھے کمنٹس کیا کریں، اور ہمیں بتایا کریں کہ ہمارے ولاگ کیسے ہیں، اور ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیں، ہم بھی آپ لوگوں کو دعاؤں میں یاد رکھتے ہیں کہ اللہ پاک آپ کو جزا دے، اور اللہ پاک سب پہ گھروں پہ اور بچوں پہ اپنی خاص و خاص رحمت کرے۔ تو ہمارا جو میں آپ کو ہر ولاگ میں کہتی ہوں کہ ہمارا واچ ٹائم پورا کروائیں، ہمارا واچ ٹائم پورا کروا دیں، آپ کی بہت مہربانی ہے۔ اور ادھر یہ جس آدمی سے ہم نے سبزی لی تھی، اس سبزی والے نے کہا کہ آپ ولاگ بناتے ہیں، اس کا آپ لوگوں کو کیا فائدہ، میں نے کہا اس کا ابھی تک تو ہمیں کوئی فائدہ نہیں ہے، دیکھتے ہیں، سال ہو گیا ہے، 1.5 سال ہی ہو گیا ہے، دیکھتے ہیں کیا فائدہ نکلتا ہے اور کیا ہمیں ملتا ہے کیا نہیں ملتا، پھر میں آپ لوگوں کے ساتھ اپنا ایکسپیرینس شیئر کروں گی۔ ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں۔